जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक शुरू हो रहा है इंशाअल्लाह। ये सबसे पहले हमने फेल का एराब पढ़ा था और पूरी वजाहत के साथ हमारा फेल मुजारे का एराब मुकम्मल हुआ था। आज हमारी फसल है फसलुन अल मंसूब। यानी वो अवामिल के जो नस्ब देते हैं फेल मुजारे को नस्ब देने वाले अवामिल का बयान करेंगे मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह। यहाँ से आमिलुहु खमसतु अहरुफ, मंसूब के जो अवामिल है वो 5 है। फेल मुजारे मंसूब होता है और फेल मुजारे को नस्ब देने वाले जो आमिल हैं, जो हरूफ है, वो 5 है। अन, लन, कई, इजन और अन मुकद्दरा। यानी अन 2 दफा आ रहा है आपके पास, अन और ये वाला अन। ये अन तो आपको नजर में आएगा, कलाम में आप देख रहे होंगे कि आपके सामने होगा। ये जो अन है ये मुकद्दर होगा, यानी छुपा हुआ होगा। ये अन क्या होगा? छुपा हुआ होगा, आपको लफ्जों में नजर नहीं आ रहा होगा। बाकी लन, कई और इजन, ये 5 हरूफ हैं। अब हर एक की मिसाल भी दे रहे हैं। नहवु जैसे उरीदु अन तुहसिना इलैया, मेरा इरादा है कि तू मेरे साथ नेकी कर। अब ये तुहसिनु फेल मुजारे है। तुहसिनु, इसके शुरू में अन आ गया तो ये अन जो है ये तुहसिन को नस्ब दे रहा है। तुहसिनु नून पर पेश था तो उसकी हालत रफ़ई थी। जब शुरू में अन आ गया अन नासिबा तो अन तुहसिना हो गया। व आना लन अज़रिबा का, मैं हरगिज तुझे नहीं मारूंगा। अब असल में था अज़रिबू, बा पर पेश की हालत रफ़ई। शुरू में लन आ गया तो उसने अज़रिबू की बा को क्या दे दिया? पेश दे दिया, ए जबर दे दिया, लन अज़रिबा। असलम तु कई अदखुल जन्ना, मैं इस्लाम लाया ताकि जन्नत में दाखिल हो जाऊं। असल में था अदखुलू, लाम के ऊपर पेश था, हालत रफ़ई थी। अब लाम के ऊपर जबर है और उसकी वजह कई है। कई अवामिल नवासिब में से है कि ये फेल मुजारे को नस्ब देता है। असलम तो कई यदखुलल जन्ना, इज़न यग़फिरल्लाहु लक। इसी तरह यहाँ पर इज़न है, ये इज़न भी फेल मुजारे को क्या दे देता है? नस्ब दे देता है। तो अन, लन, कई, इज़न और अन मुकद्दरा, ये 5 हरूफ हैं जो आपने याद रखने हैं कि ये फेल मुजारे को नस्ब देते हैं। वतुक़द्दरु अन फी सबअति मवाज़िआ, यहाँ से मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि अन जो है ये 7 मकामात पर पोशीदा होता है, 7 मकामात पर ये छुपा हुआ होता है। अब हर एक की मिसाल देंगे। बादा हत्ता, पहला मकाम है हत्ता के बाद, कि फेल मुजारे हो, फेल मुजारे के शुरू में हत्ता आ जाए तो हत्ता और फेल मुजारे के दरमियान में अन मुकद्दर होगा। मिसाल जैसे देखें, असलम तो हत्ता अदखुल अल जन्ना। अब यहाँ पर देखें असलम तू, अब ये जो असलम तू है इसके बाद आपको नजर आ रहा है कि हत्ता है, तो इस हत्ता के बाद जो है अन मुकद्दर है। असलम तो हत्ता अन अदखुल अल जन्ना। नंबर 2 लाम कई, यानी ऐसा लाम जो वजह बयान करने के लिए आता है, जो कई के माने में होता है। कई किसके लिए आता है? कई किसी भी चीज की इल्लत और वजह बयान करता है। तो ऐसा लाम जो कई के माने में हो, यानी इल्लत और वजह बयान करने के लिए, उसके बाद भी अन क्या होगा? मुकद्दर होगा। मिसाल क़ाम ज़ैदुन लियज़हबा, जैद खड़ा हुआ ताकि चला जाए। अब असल में क्या होगा? क़ाम ज़ैदुन लिअन यज़हिबा, यज़हबा, जैद खड़ा हुआ ताकि वो चला जाए। नंबर 3 लामुल जाहदी, यानी ऐसा लाम जो जाहद के माने में इस्तेमाल होता है, नफी के माने में इस्तेमाल हो। तो लाम नफी के बाद भी अन क्या होता है? मुकद्दर। जैसे वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम, अल्लाह को क्या मिलेगा कि वो इन्हें अजाब दे, यानी अल्लाह इनको अजाब नहीं देता। अब ये जो लाम जाहद है इसके बाद भी अन मुकद्दर है। इसमें था वमा कान अल्लाहु लिअन युअज़्ज़िबहुम। नंबर 4
والفاء الواقعة في جواب الامر والنهي والاستفهام والنفي والتمنی والعرض۔ یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ چوتھا مقام بیان فرماتے ہیں جہاں پر ان مقدر ہوتا ہے۔ چوتھا مقام یہ ہے کہ ان امر کے جواب میں آ جائے، نہیں کے جواب میں آ جائے، استفہام کے جواب میں آ جائے، نفی، تمنی اور عرض، یعنی ان چیزوں کے جواب میں جب فعل مضارع استعمال ہو، امر کے جواب میں فعل مضارع استعمال ہو، نہیں کے جواب میں فعل مضارع استعمال ہو، استفہام کے جواب میں فعل مضارع استعمال ہو رہا ہو، نفی کے معنی میں فعل مضارع استعمال ہو رہا ہو، تمنی کے معنی میں، عرض کے معنی میں، تو ان چیزوں کے جواب میں جب فعل مضارع استعمال ہوگا تو وہاں پر بھی فعل مضارع کے شروع میں ان کیا ہوگا؟ مقدر۔ والفاء الواقعۃ فی جواب الامر، ایسی فا کہ جو جواب امر پر آ جائے تو اس فا کے بعد بھی ان کیا ہوگا؟ مقدر۔ والنہی والاستفہام، نہیں اور استفہام کے جواب میں جو فا آ جائے، نفی اور تمنی اور عرض کے جواب میں جو فا آ جائے، اس فا کے بعد بھی ان کیا ہوگا؟ مقدر۔ جیسے مثال اسلم، اسلام لے آؤ، یہ امر ہے، اسلم اسلام لے آؤ یہ امر ہے، تسلیم امن میں آ جاؤ گے، سلامتی میں آ جاؤ گے، اسلام لے آؤ امر، اب اس امر کا جواب یعنی اس اسلام لانے کا فائدہ کیا ہوگا، اس کو بولتے ہیں جواب امر، یہ جواب امر ہے۔ اب اس جواب امر کے شروع میں فا ہے، یہ جو فا ہے اس کے بعد ان مقدر ہے، اسلم فتسلیما، اسلام لے آؤ، بدلے میں کیا ہوگا؟ جواب میں کیا ہوگا؟ سلامتی میں آ جاؤ گے۔ اسی طرح نہیں کے جواب میں جو فا آتی ہے اس فا کے بعد بھی ان کیا ہوتا ہے؟ مقدر۔ جیسے ولا تعصی، انکار نہ کرو، نافرمانی نہ کرو، فتعذبا، پس تمہیں عذاب دیا جائے گا، یعنی انکار نہ کرو، اگر کرو گے تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ کہ تمہیں عذاب دیا جائے گا۔ اس فا کے بعد بھی ان کیا ہے؟ مقدر۔ اسی طرح ایک اور مثال دیں، مثال دے کہ حل تعلم، حل تعلم، اب دیکھیں حل تعلم، کیا اس نے علم حاصل کیا؟ کیا وہ علم حاصل کرے گا؟ اب یہاں پر دیکھیں حل استفہام کے لیے، اس کے جواب میں آ رہا ہے فتنجو، بس وہ تم نجات پا جاؤ گے، یا اس کو یوں کر لیں حل تعلم، کیا تم علم حاصل کرو گے؟ فتنجو، بس نجات پا جاؤ گے۔ اب یہاں پر حل استفہام کے لیے، اس کے بعد فتنجو کے شروع میں جو فا ہے اس کے بعد ان مقدر ہے، کیونکہ تنجو فعل مضارع ہے اور یہ استفہام کے جواب میں آ رہا ہے۔ وما تزورنا فنکرمک، آپ ہماری زیارت کریں گے تو ہم آپ کا اکرام کریں گے۔ اب یہ وما تزورنا فنکرمک، اب یہ یہاں پر تزور کے شروع میں ما نفی کے لیے ہے، ما نفی کے لیے ہے نا، تو فنکرمک، پس ہم آپ کا اکرام کریں گے، نکرمو، اس کے شروع میں جو فا ہے یہ فا ان مقدر ہے، اس کے بعد اس فا کے بعد، کیونکہ یہ جو فا ہے نفی پر داخل ہے۔ اسی طرح تمنی کی مثال، جیسے لئی تلی مالن، کاش میرے پاس مال ہوتا، فَأُنْفِقُهُ، تو اس کو میں خرچ کرتا، فَأُنْفِقَهُ، قاف پر زبر آ جائے گا کیونکہ ان مقدر ہے یہاں پر۔ اسی طرح عرض کی مثال، جیسے الا تنزل بنا فتصیب خیرا، کہ آپ ہمارے پاس نہیں آتے کہ آپ کو خیر ملے، تو یہ مقامات ہے جہاں فا کے بعد جو ہے ان مقدر ہوتا ہے۔ نمبر 5، ان کے مقدر ہونے کا 5واں مقام، واو جو انہی چیزوں کے جواب میں آئے، یعنی امر کے جواب میں آ جائے، نہیں کے جواب میں آ جائے، استفہام، تمنی، عرض کے جواب میں آ جائے، نفی کے جواب میں آ جائے، تو ایسی واو جو ان چیزوں کے جواب میں ہے اس کے بعد بھی ان کیا ہوگا؟ مقدر ہوگا۔ وبعد الواوی الواقعاتی، ایسی واو جو واقع ہو فی جواب ہذه الاشیاء، انہی چیزوں کے جواب میں، کذالک اسی طرح، نحو جیسے اسلم و تسلم الی آخر الامثلتی، مثالوں کے آخر تک، یعنی اوپر جو مثالیں آپ نے پڑھی ہیں وہاں آپ نے واو لگا دینا ہے فا کی جگہ، حل تعلم و تنجو وما تزورنا و نکرمک،
अस्लिम व तस्लिम, वाव आप लगा देंगे फा की जगह। नंबर 6, वबादु औ बिमाना इला अन औ इल्ला अन नहवु लअहबिसन्नका औ तुअतियनी हक़्क़ी। यहाँ से मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह छठा मकाम बयान फरमाते हैं जहां पर अन मुकद्दर होता है। तो फरमाते हैं कि ऐसा औ जो इला अन या इल्ला अन के माने में हो, ऐसा औ जो इला अन या इल्ला अन के माने में हो, तो वहां पर भी अन मुकद्दर होगा। जैसे इसकी मिसाल, लअहबिसन्नका, मैं आपको कैद में रखूंगा, औ तुअतियनी हक़्क़ी, यहाँ तक कि आप मेरा हक मुझे दे दें। अब यहाँ पर औ जो है वो इला अन के जवाब में, यहाँ तक के। नंबर 7, वबाद वाविल अत्फ़ी इज़ा कान अल मातूफ़ु अलैहि इस्मन सरीहन। यहाँ से मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि अतफ की जो वाव है उसके बाद भी अन मुकद्दर होता है, लेकिन इसके लिए एक शर्त है। वो शर्त ये कि मातूफ अलैह इसमें सरी हो, यानी सराहतन इसम वहां पर क्या हो, मौजूद हो। जैसे मिसाल, आजबनी क़ियामुका व तख़रुजा, कि मुझे तेरे खड़े होने और तेरे चले जाने ने ताज्जुब में डाल दिया। अब यहाँ पर तख़रुजा, इसके शुरू में वाव है, ये वाव आतफ़ा है, इस वाव आतफ़ा के बाद अन मुक़द्दर है क्योंकि इसका मातूफ़ुन अलैह है क़ियामुक, और क़ियाम मस्तर है और मस्तर इसमें सरी है। तो ये 7 मकामात हैं जहां पर अन मुकद्दर होता है। वयजूज़ु इज़हारु अन मअलामि कई नहवु अस्लमतु लिअन अदखुलल जन्ना व मअ वाविल अत्वी नहवु आजबनी क़ियामुका व अन तख़रुजा। यहाँ से मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह उन 2 मकामात को बयान फरमाते हैं कि जहां पर आप अन को जाहिर भी कर सकते हैं, यानी आपकी मर्जी आप अन को वहां पर मुकद्दर पढ़ें, छुपा कर पढ़ें, या आपकी मर्जी आप अन को लफ्जों में जिक्र कर दें, दोनों करना जायज है। नंबर 1, लाम कई के बाद अन का इजहार हो सकता है, अन लफ्जों में आ सकता है। इसी तरह वाव अतफ के बाद भी अन लफ्जों में इस्तेमाल हो सकता है, दोनों की मिसाल, आजबनी क़ियामुका व अन तख़रुजा। अब ये तख़रुजा का जो अतफ है वो है क़ियाम पर। अब क़ियाम मस्तर इसमें सरी है, इसका अतफ जब आप यहाँ पर करेंगे तो दरमियान में वाव आएगी। इस वाव के बाद आपकी मर्जी आप अन को मुखफ़्फ़फ कर दें, छुपा दें, आजबनी क़ियामुका व तख़रुजा, या फिर अन को लफ्जों में जिक्र कर दें, आजबनी क़ियामुका व अन तख़रुजा। वयजिबु इज़हारु अन फी लामि कई इज़ा तसलता बिला अन्नाफिया नहवु लिअल्ला यअलम। यहाँ से मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह उस मकाम को बयान फरमाते हैं कि जहाँ पर अन को लफ्जों में जिक्र करना जरूरी है, वाजिब है। अगर आप जिक्र नहीं करेंगे तो आप अरबी ग्रामर के एतबार से एक वाजिब काम को छोड़ रहे हैं। और वो मकाम कौन सा है? लाम कई के अंदर अन को जाहिर करना वाजिब है, लेकिन कब? जब उसके साथ ला नाफिया आ जाए। लाम कई हो उसके बाद ला नाफिया आ जाए, तो लाम कई और ला नाफिया के दरमियान आप अन को लफ्जों में जिक्र करेंगे। जैसे ली अल्लाह या अलामा, अब ये शुरू में जो लाम है, लाम से ली अल्लाह, ये लाम लाम कई है, और इसके बाद जो ला है ये ला नाफी है, दरमियान में अन है। असल में ली अन ला या अलामा। अब अन के नून को लाम कलाम में इदगाम, नाम नून को लाम करके लाम कलाम में क्या कर दिया? इदगाम। वअलम अन अलवाक़ियात अन अलवाक़ियातु बादल इल्मी लैसत हिय नासिबतु लिलफ़िअल मुज़ारिई व इन्नमा हियल मुख़फ़फ़तु मिनल मुसक़्क़लति नहwu क़ौलिही तआला अलिमा अन सयकूनु मिनकुम मरज़ा। यहाँ से मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि जो अन है, अन अन्ननी अन, जो क्या नाम है इसका, जज़म के साथ आता है अन, जब ये आलिमा फेल के बाद आ जाए, आलिमा या अलमु इस जैसे फेल के बाद आ जाए, आलिमा आ जाए या अलमु आ जाए, किसी का लम या अलम आ जाए, कोई भी गर्दान आ जाए आलिमा से, तो उसके बाद जो अन है
وہ ان مخففہ من المثقلہ ہوگا، ان عاملہ نہیں ہوگا، کیونکہ ان عاملہ مخففہ من المثقلہ تو نہیں ہوتا۔ مخففہ من المثقلہ کا کیا مطلب؟ جس کو آپ کہتے ہیں حروف مشبہ بالفعل، ان کا ان لیت لیکن لعل، اس میں جو ان ہے وہ بسا اوقات شد کے بغیر ان بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو جب ان آ جائے، اور اس کی علامت کیا ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ ان مقدر ہے یا پھر یہ ان حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے، تو اس کی پہچان انہوں نے بتا دی۔ اس کی پہچان یہ ہے کہ عالم یعلم، اس جیسے فعل کے بعد، اس جیسے فعل کے بعد جو ان آتا ہے وہ ان ناصبہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ ان مثقلہ مخففہ من المثقلہ ہوتا ہے۔ جیسے علم ان سیکون منکم مرضی، اب آپ سے سوال ہو سکتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ان ناصبہ ہے، جبکہ سیکون فعل مضارع کے نون پر تو ہمیں پیش نظر آ رہا ہے، اس کی کیا وجہ؟ تو ہم کیا جواب دیں گے کہ یہ ان ناصبہ نہیں ہے، بلکہ یہ ان مخففہ من المثقلہ ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ کہ اس سے پہلے فعل آ رہا ہے عالمہ، اور عالمہ فعل کے بعد ان مخففہ من المثقلہ آتا ہے، عالمہ فعل کے بعد ان جو ناصبہ ہے وہ نہیں آتا۔ وَأَنْ الْوَاقِعَةُ بَعْدَ الظَّنِّ جَازَ فِيهِ الْوَجْهَانِ أَنْ تُنْصِبَ بِهَا وَأَنْ تَجْعَلَهَا كَالْوَاقِعَةِ بَعْدَ الْعِلْمِ نَحْوُ ظَنَنْتُ أَنْ سَيَقُومُ أَنْ سَيَقُومَ۔ یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ کو اور فائدہ بیان فرماتے ہیں۔ مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب لفظ ان ظن کے بعد آ جائے، ظن یعنی گمان والا جو فعل ہے، ظن یا ظن، اس کے بعد جب ان آ جائے تو آپ کو اس میں اختیار ہے، چاہے آپ اس کو ان ناسبہ بنا کر اس کے بعد جو فعل مضارع ہے اس کو نصب دے دیں، یا پھر آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس ان کو ان ناصبہ بنا دیں، اس کے بعد آنے والے فعل کو نصب دے دیں۔ جیسے ظننتو ان سیقومو، اب دیکھیں ظننتو فعل ہے، اس کے بعد ان ہے، اب یہ جو ان ہے آپ کی مرضی، آپ اس ان کو ناسبہ بنائیں اور سیقومو کے میم کو زبر دے دیں، سیقوما، اور آپ کی مرضی ہے کہ آپ ان کو مخففہ من المثقلہ بنائیں، تو پھر سیقومو کی جو میم ہے وہ کیا ہوگی؟ پیش کے ساتھ ہی ہوگی۔ فصل المجزوم، یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ اگلی فصل بیان فرما رہے ہیں کہ جس میں فعل مضارع کے ان اعراب کو بیان کریں گے کہ جو فعل مضارع کو جزم دیتے ہیں۔ فعل مضارع کو جزم دینے والے جو حروف ہیں وہ ہیں لم، لما، لام الامر، لا فی النہی اور کلم المجازات۔ سب سے پہلے لم، اس کے بعد نمبر 2 پہ لما، نمبر 3 پہ لام امر، نمبر 4 پہ لا فی النہی، اور نمبر 5 میں کلم المجازات۔ وہ کلم المجازات کیا ہے آگے اس کی وضاحت آ رہی ہے۔ وہیا، یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ کلم المجازات کو بیان فرماتے ہیں کہ کون سے حروف مجازات میں استعمال ہوتے ہیں۔ وہ یہ ہیں ان، مہما، از، ما، حیثما، اینا، متا، ما، من، این، انا اور ان مقدرہ۔ اب ان حروف کو آپ کو یاد کرنا پڑے گا کہ یہ حروف جو ہیں یہ فعل مضارع کے استعمال ہوتے تو ہیں، فعل مضارع میں یہ استعمال ہوتے، لیکن فعل مضارع کو دیتے کیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ فعل مضارع کو یہ جزم دیتے ہیں، فعل مضارع کو یہ جزم دیتے ہیں، اور جب جزم دیتے ہیں تو ہمیں پتہ بھی ہونا چاہیے کہ جزم دینے والے حروف کون سے ہیں۔ تو جزم دینے والے حروف آپ کے سامنے میں نے رکھ دیے، لم، لما، لام الامر، لا بالنہی اور کلم المجازات۔ اچھا، وہی ہے ان۔ اب کلم المجازات کون سے ہیں وہ آگے آپ نے پڑھ لیا، کلم المجازات یہ ہیں۔ اب یہ الگ الگ آپ نے سارے پڑھے ہوئے ہیں کلم المجازات، یعنی اس طرح اکٹھے آپ نے نہیں پڑھے، باقی آپ نے پڑھا ہوا ہے، ان بھی پڑھا ہوا ہے حروف شرط میں سے ہے، مہما بھی پڑھا ہوا ہے یہ بھی حروف شرط میں سے، از بھی پڑھا ہوا ہے، ما بھی پڑھا ہوا ہے، حیثما پڑھا ہوا ہے، ایون بھی پڑھا ہوا ہے، نہیں پڑھا یار۔ اچھا، ایون بھی یہاں پر دیکھیں موجود ہے، اور اسی طرح انا ہے، اسی طرح ان ہے، تو یہ سارے کے سارے کس میں استعمال ہوتے ہیں؟ یہ اس میں کلم المجازات میں۔ ان کو کیا کہتے ہیں؟ کلم المجازات، یعنی مجازات کے یہ کلمے ہیں۔ اب ہر ایک کی مثال بھی آپ کو دے رہے ہیں
जैसे लम यजरिब, लम्मा यजरिब, ली यजरिब, ला तजरिब, इन तजरिब, अजरिब। अब ये सारे, ये इन क्यों लगाए हैं? क्योंकि इन शर्त के लिए इस्तेमाल होता है ना, इसलिए इनके बाद दो फेल लगा बता दिए, तजरिब और अजरिब। वालम अन्ना लम तुकल्लिबुल मुजारिया माज़ियन मनफियन। बस एक लम के बारे में आपको बता रहे हैं कि लम फेल मुजारे को माजी मनफी में कर देता है, क्योंकि वैसे तो फेल मुजारे के अंदर मौजूदा जमाना और आइंदा आने वाला जमाना पाया जाता है ना, लेकिन जब फेल मुजारे पर लम दाखिल होता है तो फेल मुजारे को माजी मनफी के माने में कर देता है। और इसी तरह लम्मा भी फेल मुजारे को माजी मनफी के माने में कर देता है। इल्ला अन्न फीहा तवक्कुअन बादहु व दवामन मा क़ब्लहु नहवल अमीरु लम्मा यरकुब। लेकिन फर्क बयान फरमा रहे हैं कि जो लम्मा है, लम्मा के अंदर नफी तो होती है, लेकिन नफी के बाद इस बात की भी तवक्को होती है, इस बात की भी क्या होती है? तवक्को होती है। वह दवामन माकबल हो, लेकिन माकबल में उस नफी की क्या होती है? माकबल में नफी का दवाम होता है, हमेशा होती है। जैसे कामल अमीर लम्मा यरकुब, अमीर खड़ा हुआ जब तक वो सवार नहीं हुआ, यानी अमीर खड़ा रहा जब तक वो सवार नहीं हुआ, यानी जब तक वो सवार नहीं हुआ अमीर क्या हुआ? खड़ा रहा। वअइज़न यजूज़ु हज़्फ़ुल फ़िअल बाद लम्मा खासतन, और लम्मा के बाद आप फेल को हज़फ भी कर सकते हैं। जैसे आप कहते हैं नदिम ज़ैदुन व लम्मा, कि जैद ने शर्मिंदगी तो इख्तियार की लम्मा, लेकिन यनफ़अहु नदीमा, उसकी शर्मिंदगी ने उसको फायदा नहीं दिया। वला तक़ूलु नदिम ज़ैदुन व लम, लेकिन आप ये नहीं कह सकते नदिम ज़ैदुन व लम, यानी लम के बाद तो फेल महज़ूफ नहीं होता, लेकिन लम्मा के बाद फेल क्या हो जाता है? हजफ हो जाता है। लम्मा के बाद जो है फेल क्या हो जाता है? हजफ। लेकिन लम्मा के बाद फेल हजफ हो जाता है, लम के बाद फेल हजफ नहीं होता। कलीमुल मजाजात को करके सबक करें। यहाँ तक समझ में आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। जी सर जी।